क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में इस बार देखिए कराची में जराइम पेश अनासिर की बढ़ती हुई मुजरिमाना कार्रवाइयों का अनोखा अहवाल। ये बचने नहीं चाहिए। 15 की जिम्मेदारी है अपनी शहरियों की जानो माल का तहफ्फुज करना। जुर्म और कानून का टकराव, लूट मची हुई है, कोई रोकने वाला नहीं। वो 10 करके मार के चले जाते हैं। हमारे लीडर ने गीदड़ है। ये सब और बहुत कुछ जानिए। कराची पुलिस पब्लिक की मदद के लिए तैयार है। हम डॉक्टर हैं, लोगों का इलाज करते हैं, सारा इलाज हो जाएगा। देखिए क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो इन क्रिमिनल्स की फाइंडिंग्स जो है ना सबसे ज्यादा जरूरी है। क्या हुआ? अभी हम लोग यही लैपटॉप के ऊपर हम यही देख रहे थे। सर, इन लोगों को ये अंदाजा नहीं है जो वारदात इनके आंखों के सामने दूसरों के साथ हो रही है, कल इनके साथ भी हो सकती है। खुदा न खास्ता परवरदिगार रहमतें रखे अपनी। सर, जबकि 15 का एक ऐसा इदारा है जो एक रैपिड रिस्पांस करता है और लोगों की फौरी मदद के लिए पहुंचता है, उसके बावजूद लोग इस इदारे की मदद हासिल नहीं करते, क्योंकि लोग ऐसे समझते हैं कि शायद इनको 15 को फोन करके या पुलिस को किसी भी केस में इन्वॉल्व करके वो किसी कोई नए मसले मसाइल में नहीं पड़ जाए। यार देखिए, बिल्कुल हकीकत यही है। और एक बात मैं बता दूं आपको, अगर 100% लोग कंप्लेन दाखिल करना शुरू करते ना तो एक क्रिमिनल भी नहीं बच सकता। मगर लोग खौफ और हिरास की वजह से अपना नाम आगे लाने से डरते हैं, क्योंकि प्रॉब्लम यह है कि जब तक निशानदेही नहीं होगी सजाएं मुल्ज़िमान को मिल नहीं सकती। सर, लोग इन झमेलों में पड़ना नहीं चाहते। बेसिकली लोग दुनियावी मसाइल में इतने घिरे हुए हैं कि वो सोचते हैं कि यार थाने जाना पड़ेगा, बार बार पुलिस के चक्कर लगाने पड़ेंगे और हमारा टाइम ज़ाया होगा। बहरहाल इसको थोड़ा सा लोगों तक अवेयरनेस पहुंचानी चाहिए, ये कि एक दूसरे की मदद करना हमारा अखलाकी फरीजा भी है और हमारा दीन भी यही कहता है। नाज़रीन, आज के इस एपिसोड में, आज के इस प्रोग्राम में जो केस फाइल हम आप तक लाए हैं वो कराची से है। इस बार हम आपको कराची के जराइम के बारे में कुछ अहाता करते हुए दिखाना चाहते हैं कि जराइम पेश अनासिर की बढ़ती हुई मुजरिमाना कार्रवाइयां जब यहां के रहने वालों के लिए अज़ाब जां बन गईं। आप जरा अंदाजा तो कीजिए कि कौन से ऐसे मसाइल, मुश्किलात, परेशानियां हैं कि जो कराची वालों के नसीब में ना हो, और उन तमाम मामलात के साथ साथ जराइम की बढ़ती हुई वारदातें लोगों के लिए सुहाने रूह बन गई हैं। इनका अंजाम, इनका इख्तिताम कब होगा, कैसे होगा, और फिर जराइम पेश अनासिर के इन हथकंडों को आखिरकार कानून के एहलकार भी कब तक बर्दाश्त करते रहेंगे। हां, ऐसा नहीं है कि कानून के एहलकार इन तमाम मामलात से बाखबर नहीं, बल्कि नहीं मालूम वो कौन से हालात, वाकयात, मुहर्रिकात हैं कि जिनकी बुनियाद पर जराइम पेश अनासिर पकड़े भी जाते हैं, अदालतों तक पहुंच जाते हैं, उसके बावजूद जराइम की ये वारदातें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। ये सब मामलात क्या हैं? शुरू करते हैं आज का ये एपिसोड। ये कराची है। पाकिस्तान का एक मारूफ शहर, बैनुल-अक़वामी तौर पर दुनिया के गिने चुने शहरों में जिसका शुमार किया जाता है। पाकिस्तान में बसने वाले हर रंग नस्ल के अफराद यहां इस शहर में आबाद हैं। नाज़रीन, कराची का हुदूद अरबा दुनिया के कई छोटे छोटे ममालिक से कहीं ज्यादा है। 24 घंटे जहां लोगों की आमदोरफ्त के सिलसिले जारी रहते हैं। लाखों की तादाद में गाड़ियां शाहराहों पर दंतनाती दिखाई देती हैं, वो रात की तारीकी हो या दिन का उजाला।
اس شہر کی آبادی کروڑوں نفوس پر مشتمل ہے. لوگ جہاں جہاں آباد ہیں یعنی جن جن علاقوں میں رہتے ہیں شاید کراچی کے رہنے والے بھی مکمل طور پر یہ نہ جانتے ہوں، اور یہی نہ جاننا یہاں کے قانون کے لیے مسائل اور مشکلات پیدا کر رہا ہے. یعنی کون کہاں سے آیا، کہاں رہتا ہے، کیا کاروبار زندگی ہے، کوئی نہیں جانتا. اور ایسے میں مرکزی مسئلہ درپیش یہ آتا ہے کہ یہاں رہنے والے افراد کے لیے گیس، پانی، بجلی سیاستدان اپنی سیاست بچانے میں لگے ہوئے، عوام کا کوئی پرسان حال نہیں. سیاست دان نہیں ہے بلکہ ہمارے لیڈر نہیں گیدڑ ہیں. اور قانونی تحفظ کا کس طرح بندوبست کیا جائے اور کس پیمانے پر. برسوں بیت جانے کے باوجود یہ معاملات مسائل بن کر آج مختلف اشکال میں رونما ہو رہے ہیں. جتنے بھی یہ ڈاکو ڈکیٹ ہیں، انہوں کو فوری طور پہ پکڑو، اور پکڑ کے پہلی بات ہے انہوں کو فائر مارو. اور یہی وہ معاملات زندگی ہیں کہ جس سے عوام الناس پریشانیوں کا شکار ہے. اس شہر کے جرائم ہی کو لے لیجئے. اور ایسے ہی تمام معاملات دوسرے کاموں کی انجام دہی میں ہمیشہ رکاوٹ بنتے چلے آئے ہیں. جبکہ قانون کے مختلف اہلکار مختلف ذمہ داریوں سے ہمیشہ نبردآزما رہتے ہیں. یہ سروسز 24 گھنٹے بلا تعطل. 37 فاطمہ سوسائٹی کے پاس نیا نازم آباد، یعنی کسی بھی رکاوٹ کے بغیر جاری و ساری رہتی ہے. کراچی پولیس پبلک کی مدد کے لیے تیار ہے. میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں یاد رہے 15 ہیڈ کوارٹر آنے والی کسی بھی ایمرجنسی اطلاعی کال پر اسی علاقے میں موجود 15 کے مددگاروں کو مدد کے لیے فوری طور پر روانہ کر دیا جاتا ہے. ان تمام تر انتظامات کے باوجود جرائم کے واقعات کہیں نہ کہیں سرزد ہوتے ضرور دکھائی دیتے ہیں. یہ ہے لانڈھی قائد آباد کی جانب جاتی ہوئی شاہراہ جسے نیشنل ہائی وے کہا جاتا ہے. کراچی کا پر رونق علاقہ. اسی دوران اچانک ہی دیکھتے یہاں یہ سب کچھ شروع ہو گیا. بیچاری اس لڑکی سے چھینا جھپٹی کی واردات کا آغاز ہو گیا. دن کی روشنی آتے جاتے لوگوں کی نگاہوں کے سامنے جرائم پیشہ ناصر اپنی کارروائی کے بعد فرار ہو گئے.
اور اس بیچاری خاتون کی مدد کی خاطر کوئی نہ آیا. کیا بے حسی اور کیا بے بسی کا مقام ہے یہ. انتہا تو یہ ہو گئی کہ چرائے پیشہ ناصر کی جانب سے ہونے والے ظلم و ستم سہنے کے باوجود یہ آتے جاتے لوگوں سے ایک ایمرجنسی ٹیلی فون کال کرنے کی خاطر فون مانگتی رہی، لیکن کسی نے اس کی جانب توجہ ہی نہ دی. مجبوراً جاتے ہوئے ایک اور شخص سے انتہائی گزارش کرنے کے بعد اس نے فون حاصل کیا اور 15 پولیس مددگار سے فوری طور پر مدد حاصل کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ پریشانی؟ میری رسپانسبلٹیز ہیں کہ جتنے بھی کالز یہاں پہ آ رہی ہیں ان کو پراپرلی مانیٹر کرنا ہے. ان کے اوپر ہماری گاڑیاں فوراً وہاں پہ پہنچیں گی. مزید یہ کہ ٹریننگ دینا اور ان کے رویے اور لہجے کے اوپر کام کرنے کی ذمہ داری میں آپ کو دے رہا ہوں. کچھ ہی دیر میں مددگار 15 کے اہلکار آ پہنچے. انہوں نے معلومات کے درمیان یہ جاننے کی کوشش کی کہ وہ کتنے افراد تھے اور کس جانب گئے ہیں. ون 5 والے خاتون کو اپنے ہمراہ لے چلے اس کے بتائے ہوئے راہ پر. اسی درمیان لٹیرے اپنی ایک اور تازہ ترین کارروائی میں لگے ہوئے تھے. اور یہاں بھی بنا خوف و خطر یہ کارروائی جاری تھی. ابھی یہ لوٹ مار جاری ہی تھی کہ اسی درمیان 15 کے موبائل کے پیچھے بیٹھی ہوئی لڑکی نے چیخنا شروع کر دیا کہ یہی ہے وہ ملزمان جنہوں نے میرا پرس اور موبائل چھینا ہے مجھ سے. مددگار 15 کی موبائل رکتے ہی یہ کارروائی شروع ہو گئی. اسی انداز سے قانون کے اہلکاروں نے ان ملزمان کو اپنی تحویل میں لینا شروع کر دیا. عوام جرائم پیشہ عناصر سے کس قدر پریشان ہیں ذرا سوچئے تو صحیح. اسی طرح ان لٹیروں کو قانون کے اہلکار اپنے ہمراہ لے کر روانہ ہو گئے. کرمنلز موسٹ وانٹڈ. یہاں بھاگ جاتے ہیں، کوئی پکڑنے والا ان کو نہیں ہے. اسٹریٹ کرائم یہ ڈیلی کا واقعہ ہو گیا کراچی کے اندر. کوئی بھی مطلب اپنے کام سے جاتا ہے واپسی، اس کو یہ نہیں پتا کہ ہم صحیح سلامت واپسی گھر جا سکتے ہیں.
हुकूमत जो है ना इन मामलात में बिल्कुल भी संजीदगी नहीं ले रही है। सिंध हुकूमत से रिक्वेस्ट करते हैं कि यार इसका कोई हल निकालो। यहाँ पर लोग पढ़ने के लिए आते हैं, वो 10 करके मार के चले जाते हैं और 15-30 हजार रुपए अलग मोबाइल यार 2,000 रुपए में सेल करते थे ले जाके। इन तमाम तर कार्रवाइयों के बाद गिरफ्तार मुल्जिमान को इलाका पुलिस स्टेशन की जानिब ले चले ये एहलकार। ये मलिर सिटी पुलिस स्टेशन वाकई नेशनल हाईवे कराची है, यानी यही वो पुलिस स्टेशन है कि जिसकी हुदूद में ये दोनों वक़्वे सरजद हुए। एक ही गिरफ्तार जराइम पेशा नासिर को मलिर सिटी पुलिस स्टेशन के हवाले करने की कानूनी कार्रवाइयां जारी थीं। मेरा मोबाइल और मेरा पर्स लेकर भागे थे लोग। कराची पुलिस हर वक्त पब्लिक की मदद के लिए तैयार है और 15 सर्विस उसी एक कोशिश का एक नतीजा है कि हम इसको मजीद इम्प्रूव कर रहे हैं ताकि हम पब्लिक की ज़्यादा से ज़्यादा खिदमत कर सकें और उनको मुश्किल वक्त में काम आ सकें। अपनी जॉब से वापस आ रही थी, बस का वेट कर रही थी और अचानक ये लोग पहले आए और फिर वापस चले गए। सर अब ये लोग निकलेंगे तो नहीं, अब इनको बहुत मारिएगा, ये दोबारा किसी का मोबाइल ना छीने। इसके बाद इन मुल्जिमान को कानून के कठेरे तक पहुंचाने के इंतजामात शुरू हो गए। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड का ये एपिसोड अभी जारी और सारी है। इस लम्हे हम एक ब्रेक की जानिब जा रहे हैं। जब ब्रेक से वापस लौटेंगे तो हम और आप एक बार फिर यकजा होंगे। Criminals most wanted. Criminals most wanted. क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड का ये एपिसोड एक बार फिर जारी और सारी है। हम आप सबको उस मोड़ पर ले जा रहे हैं कि जहां ब्रेक पर जाने से पहले हमारा और आपका सिलसिला टूटा था। नाज़रीन, इस एपिसोड को शुरू करने से पहले एक बात हम बावर कराना चाहते हैं और वो बात ये है कि हमारा ये प्रोग्राम, हमारा ये एपिसोड मददगार एपिसोड है, यानी उन बेयारो मददगार लोगों के लिए मदद की एक लकीर है कि सिर्फ 15 पर कॉल करके आप किसी भी लुटने वाले शख्स की मदद कर सकते हैं। शुरू करते हैं आज का ये एपिसोड। ऐसी कोई जगह बता दें जहाँ पे हम लोगों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ हो सके। पहले तो ना गन रख लेते थे, आजकल तो बस देखते देखते भी नहीं है, डायरेक्ट शूट करते। जब सरकारी लोग यहाँ पर महफूज नहीं है तो हमारा क्या होगा? राह में लुटने वालों की अक्ल और समझ जितनी देर में वापस आती है, लुटेरे मौके से फरार हो जाते हैं। फिर लोग ये कहकर तसल्ली देते हैं कि चलो सदका गया, मगर नाजरीन याद रखने की बात है कि सदका हमेशा अपनी खुशी से दिया जाता है। जबरदस्ती या छिन जाने के बाद सदका नहीं होता। हमें एक दूसरे की मदद करना चाहिए। मोबाइल फोन से वीडियो बनाने के बजाय उसी फोन से सिर्फ पुलिस इमरजेंसी सर्विस 15 तक होने वाले जुर्म की इत्तला ही पहुंचा देना मदद से कम नहीं। उसमें पुलिस ना सिर्फ ये कि उनको अगेंस्ट क्राइम मदद करती है, बल्कि बाकी जो इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है वो भी उसमें पब्लिक की मदद के लिए मुहैया करते हैं।
याद रखिए, अपनी कीमती अशिया को हमेशा पोशीदा रखें ताकि जराइम पेशा नासिर की निगाहों से आप महफूज रह सकें, वरना चोर लुटेरों के हदफ को हम और आप अक्सर आसान बना देते हैं। खासतौर से सरेराह फोन पर बात करना। अब यहां कराची के गुंजानाबाद इलाके शाह फैसल कॉलोनी के इस मंजर को तो मुलाहिजा फरमा लें। इस कार में चंद अफराद चैन सुकून से अपनी मंजिल की जानिब रवां दवा थे कि अचानक ही राहजन आ पहुंचे। लुटने वाले अपनी तमाम तर कीमती अशिया लुटेरों को सौंपने के बावजूद फरियाद कर रहे थे, हम डॉक्टर हैं, लोगों का इलाज करते हैं, सारा इलाज हो जाएगा, निकालो सारा जो भी कि हम डॉक्टर्स हैं, कुछ तो ख्याल करो। मगर जुर्म को परवान चढ़ाने वाले अफराद जिन पर कोई इन बातों का असर न था, और देखते ही देखते मुल्जिमान ने राह फरार इख्तियार कर ली। दोस्तों, यहां भी कोई शख्स कोई फर्द मदद की खातिर आगे न बढ़ा। मजबूरन इल्तिजाएं करके एक शख्स से मोबाइल फोन हासिल किया गया। या ये मेरे को बिल्कुल अपने हॉस्पिटल के पास ही जो है वो लूट लिया गया है। सिर्फ 15 पुलिस कंट्रोल पर राब्ता कायम करने की खातिर। सर, ये 2 अफराद किस चीज पर आए? बाइक का नंबर नोट किया सर आपने? ठीक है सर, ये आसपास मशहूर जगह बता दें जहाँ मौजूद है। ये इधर ही है, अल्फला में। ठीक है, चंद मिनट में पुलिस आपसे रब्ता करेगी, बस मैं कॉल करने का शुक्रिया। और यहां लुट जाने वाले शख्स बेबसी और बेकरारी के दरमियान खुद ही कुछ न कुछ बड़बड़ाते रहे। इनकी समझ में नहीं आ रहा था कि इनके साथ लम्हों में ये सब कुछ क्या गुजर गया। कितनी देर में पहुंचेंगे? जब तक तो वो भाग भी जाएंगे भाई। दूर दूर खड़े इनका तमाशा देखते रहे। कितने अफसोस का मकाम है ये। इसी दौरान मददगार 15 के एहलकार आ पहुंचे। आने वाले कानून के एहलकार हैरान और परेशान थे होने वाली इस वारदात के बायस। बहैसियत SSP 15 एमरजेंसी सर्विस कराची डॉक्टर हफीज, ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपनी शहरियों को, अपने टैक्स पेयर्स को क्वालिटी ऑफ सर्विस प्रोवाइड करें, और हम इसी कोशिश में मसरूफ हैं। अब मजीद हम आने वाले दिनों में अपने 15 को मजीद अपग्रेड कर रहे हैं। नाजरीन, आप देख रहे हैं क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। इस लम्हे हम एक ब्रेक की जानिब जा रहे हैं, और ब्रेक पर जाने से पहले आप सबको हम ये जरूर कहना चाहते हैं कि नाजरीन, मदद का सलीका हमें और आपको हर एक को जरूर आना चाहिए, क्योंकि मददगार 15 जराइम पेशा नासिर के ताक़ुब में मुस्तकिल मशगूल हैं, और आपको और हमें ये फरीजा जरूर अंजाम देना चाहिए कि जहां जिस मकाम पर, जिस महल्ले, जिस शहर में जराइम की वारदातें हो रही हैं, सिर्फ और सिर्फ 15 की एक कॉल करके हम ये पैगाम उन तक पहुंचा दें, तो फिर किसी न किसी की मदद का हम सवाब जरूर हासिल कर सकते हैं। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाज़रीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड का ये एपिसोड एक बार फिर शुरू कर रहे हैं। हम आज के इस एपिसोड में अहाता कर रहे हैं कराची में होने वाले जराइम के बाबत। वो जराइम कि जो यहां के रहने वालों के लिए एक अज़ाब जाम बनकर रह गए हैं। वो जराइम पेशा नासिर कि जो
ان وارداتوں میں سب سے زیادہ ملوث ہیں کہاں سے آتے ہیں اور کہاں روپوش ہو جاتے ہیں؟ واردات کے فوراً بعد قانون کے اہلکار ان جرائم پیش عناصر کے مستقل تعاقب میں لگے ہیں، اور پھر ہمارے اور آپ کی مدد کے بغیر قانون کے اہلکار شاید اپنی منزل تک نہ پہنچ پائیں۔ ہمیں اور آپ کو مل کر قانون کی مدد ضرور کرنی چاہیے، لوگوں کی مدد ضرور کرنی چاہیے۔ یاد رکھیے، مدد سے پروردگار عالم بہت خوش ہوتا ہے۔ اسی مانند اس علاقے کے مختلف موڑ پر اسنیپ چیکنگ جاری تھی۔ ایک طرف تو یہ سب کچھ سلسلے جاری تھے اور دوسری جانب یہ سب شروع ہو گیا۔ راہ گزر پر سفر کرتے کرتے اس موٹر سائیکل کو جرائم پیشہ عناصر نے ٹارگٹ کر لیا۔ اور ناظرین، لوٹ مار کا یہ سلسلہ اسی طرح جاری تھا۔ میں پولیس موبائل روانہ کر رہا ہوں، آپ اپنا نمبر آن رکھیے گا۔ اسی درمیان جرائم پیش عناصر کی کھوج کرتے قانون کے اہلکار اسی موڑ تک آ پہنچے۔ اس کے بعد ناظرین، ان جرائم پیش عناصر کو قانون کے کٹہرے تک پہنچایا جائے گا تاکہ ان کے کیے جرائم کا احتساب ہو پائے۔ ناظرین، یاد رکھیے، جرائم پیش عناصر کی جرم کی زندگی بہت کم ہوتی ہے۔ آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں یہ قانون کی گرفت میں ضرور آتے ہیں۔ اور یہ بھی یاد رکھنے کی بات ہے کہ جب تک ہم ملزمان کی نشاندہی نہیں کریں گے، جرائم پیشہ اپنے انجام کو عدالت کے ناطے بھی نہیں پہنچ سکتے۔ مددگار 15 پولیس کی ایمرجنسی سروس ہے جو کہ پبلک کے لیے ہر وقت تیار رہتی ہے۔ جب بھی پبلک پریشانی میں ہوتی ہے، کرائم کے حوالے سے یا ڈومیسٹک ڈسپیوٹس کے حوالے سے یا کسی بھی اور قسم کی ہیلپ چاہیے ہوتی ہے تو مددگار کو کال کرتے ہیں۔ اس میں پولیس نہ صرف یہ کہ ان کو اگینسٹ کرائم مدد کرتی ہے، بلکہ باقی جو انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے وہ بھی اس میں پبلک کی مدد کے لیے مہیا کرتے ہیں۔ مددگار 15 ایک پولیس ایمرجنسی ہیلپ لائن ہے۔ میری پبلک سے یہ گزارش ہے کہ اس کو صرف ایمرجنسی مقاصد کے لیے استعمال کریں، اور وہ لوگ جو اس کو شغل کے طور پہ استعمال کرتے ہیں اور غیر ضروری کال کرتے ہیں تو ان کے خلاف ہم قانونی کارروائی بھی کر سکتے ہیں۔ اچھا، ابھی تم یہی کر رہے تھے سارا؟ اوکے ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا آج کے جرائم کی داستانوں کا کچھ احوال۔ ابھی یہ جرائم کی داستانیں مسلسل باقی ہیں، لیکن ہم آپ کو یہ بھی ضرور باور کراتے چلیں کہ مسلسل قانون کے اہلکار ان جرائم پیش عناصر کے تعاقب میں لگے ہوئے ہیں۔ ہاں، اس موڑ پر ایک بات، ایک پیغام آپ تک ضرور پہنچانا چاہتا ہوں، اور وہ پیغام یہ ہے کہ ناظرین، کسی کی مدد کرنا ہمارا، آپ کا دینی اور اخلاقی فریضہ بھی ہے۔ اگر ہم کسی کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو صرف ایک کام کیجئے کہ 15 تک ایک کال کر کے کسی بھی ہونے والے حادثے یا سانحے کے بارے میں آپ اطلاع دے دیجئے۔ یقیناً اس بات کو ہم بہت پختگی سے آپ تک پہنچا رہے ہیں کہ اطلاع دینے والے کا نام ہمیشہ صیغہ راز میں رکھا جاتا ہے اور اس سے کسی قسم کی باز پرس نہیں ہوتی۔ دیکھیے،
ہم ایک خدا، ایک قرآن اور ایک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماننے والے ہیں، تو ہم ایک دوسرے کی مدد کر کے ہم اپنا شعار دکھا سکتے ہیں کہ مدد کس قدر منافع بخش ہے. اور یاد رکھیے، جو مدد کا طلبگار ہوتا ہے اس کی مدد کرنا، اور اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے پیار کرنے والے لوگ سب سے زیادہ پسند ہیں. بہرحال آج کے اس ایپیسوڈ کو اس موڑ پر اختتام تک پہنچاتے ہوئے آپ تمام معزز خواتین و حضرات سے یہ ضرور کہنا ہے کہ خدا نخواستہ اگر ایسے حالات، ایسے واقعات، ایسے معاملات ملک کے کسی بھی کونے میں رونما ہوئے ہیں یا ہو رہے ہیں تو براہ کرم قانون کے ہاتھ مضبوط کیجیے، ہمیں اطلاع دیجیے، اور یاد رکھیے کہ اطلاع دینے والے کا نام ہمیشہ صیغہ راست میں رکھا جاتا ہے. cmw@arYnews.tv یا ہم سے فیس بک پر رابطہ قائم کیجیے، یعنی علی رضا cmw@gmail.com. اور ہاں، آئندہ ایپیسوڈ تک انتظار کیجیے گا.